अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अहमद अदनान तारक और आप मेरा यूट्यूब चैनल अहमद अदनान स्टोरीज़ देख रहे हैं। इट ऑल रिवॉल्व्स अराउंड चिल्ड्रन लिटरेचर ओनली। मैं गपशप भी लगाता हूं, लेकिन बेसिकली प्रोग्राम यही होता है कि आपको हिस्ट्री ऑफ चिल्ड्रन लिटरेचर जो पाकिस्तान में लिखा गया है वहाँ से स्टार्ट करके एक मज़े का फॉर्मेट बना के तो आपको नोइंग बनाएं कि पाकिस्तान में बच्चों का अदब कैसे लिखा गया, कितना अच्छा लिखा गया। और आजकल जो ये बात चलती है कि जी बच्चों का अदब जो है जी वो फेड आउट हो रहा है और बच्चे जो हैं जी वो टीवी पे लग गए हैं, ये हो गया वो हो गया। कंपटीशन उस टाइम पे भी था, 60s में भी था, 70s में इतने ज़्यादा राइटर लिख रहे थे। अब फिर क्या मैं नाम लूँ, अजीज़ असरी साहब थे, राज यूसुफी साहब थे, मकबूल जहांगीर साहब थे, यूनुस असरा साहब थे, जुबैदा सुल्ताना थी, फरखंदा लोधी थी, सैफुद्दीन उसाम थे, कितने नाम ले लेंगे आप, ठीक है ना। उनका आपस में बेताशा का मेराज साहब थे, कराची के जो राइटर थे वो थे, तो कितने ज़्यादा राइटर थे। तो ये सब एक टाइम पे लिख रहे थे, यूनुस असरा साहब। तो इनका आपस में भी बड़ी अच्छी गपशप थी, ये आपस में भी एक दूसरे को बहुत ज़्यादा हया करते थे। हर बंदा, इश्तियाक अहमद साहब बाद में आए, और साथ ये इनको एक दूसरे का प्रेशर भी था कि जी मैं ज़्यादा अच्छा लिखूं। दूसरा सईद लक साहब एडिटर थे। ये सारी किताबें जो आप पीछे देख रहे हैं ये फिरोज शेख गुलाम अली एंड सन्स ने जो छापी थी, इन सब के एडिटर जो थे ये सईद लक साहब थे। और सईद लक साहब से ज़्यादा कौन जानता था इन चीज़ों। ये सारे साजा जो थे ये घुटने पकड़ के बैठे रहे, घुटने तो नहीं, खैर वो गोडे को जो भी कहते हैं, गोडे पकड़ के बैठे रहते सईद लक साहब के। वो देखते थे कि क्या चीज़ ठीक है, इसीलिए शाहकार नावल जो है ना जी वो शाया हुए। तो आज मेरे साथ जी पिछले प्रोग्राम में मेरा छोटा बेटा था अहमद एनरीक तारक, आज मेरे साथ मेरा बड़ा बेटा है जी। तो इसको भी मैं, जैसे अभी पिछला प्रोग्राम मैंने किया अपने दोस्त अलियास साहब के साथ, तो उसको फांस के मैं लाया था कोई नसीहत करने के लिए। अभी ये वकील बन रहा है, फर्स्ट ईयर है इसका लॉ का। तो 74% मार्क्स थे लेकिन FSC में, लेकिन मैंने चाहा कि ये लॉ नोइंग हो और लॉ की तरफ ही जाए, और थोड़ा सा इसका मतलब जो है ना जी अपनी मर्ज़ी के साथ थोड़ी सी जॉब करे। तो इसको आज कहा तो मैंने ये कि बड़ा मज़े का प्रोग्राम करें, लेकिन इसको 2 नज़में सुनानी है मैंने। ये मुझे मिल गई है, एक इखलाकी नज़में, आपको पता है मैंने आपको आगे भी दिखाई, ये इखलाकी नज़में हैं जी। ये 1950 में फिरोज ने छापी थी जी, और इसके राइटर हैं प्रोफेसर दिलदार ख़ान मुकबल साहब, MA। ये 1932 में गार्डन कॉलेज पिंडी में थे, फ़ारसी के प्रोफेसर थे, डेफिनेटली फ़ारसी के प्रोफेसर थे। तो फिर उर्दू पे इनका जो दस्तरस है तो वो तो ऑटोमेटिकल एक चीज़ है। मैंने 8वीं तक 10वीं तक पढ़ी है फ़ारसी, तो फ़ारसी से बहुत ज़्यादा फ़ायदा उर्दू में डेफिनेटली होता है। तो आज ये फंस गए हैं जी मुआज़ अकबर साहब, तो बड़ी मुद्दत के बाद आज फंसे हैं जी। तो बेटा आज आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, ठीक है। 1-2 नज़में मैंने आपको सुनानी है, आपको फ़ायदा होगा। ये मैंने नज़म पढ़ी है तो मुझे लगा कि ये इट शुड ट्रांसफ़र इट, आई शुड ट्रांसफ़र इट टू यू, ठीक है, ये आगे आपको याद रहेगा। तो बेटा इस नज़म का उन्वान है वक्त कीमती है। आजकल आप ये कोरोना के दिनों में बिल्कुल आपको ये नहीं लगता कि वक्त कीमती है। मैं आपको अक्सर देखता हूँ कि आप कुछ भी नहीं कर रहे होते, तो ये आपको दोबारा एक रिमाइंडर है कि वक्त कीमती है। तो ये है जी कि सालाना इम्तहान में अब रह गया महीना। एकदम इन्होंने कहना, आपके कॉलेज वालों ने कह दिया हो इम्तहान दो। सालाना इम्तहान में अब रह गया महीना, मेहनत में एक कर दो बस खून और पसीना। हर वक्त खेलने का अच्छा नहीं करीना, अब वक्त कीमती है, अब वक्त कीमती। सारा बरस गुजारा लेकिन समझ ना आई, बेकार बैठने में क्या पाएंगे भलाई। हिम्मत करो कि सर पर है इम्तहान भाई, अब वक्त कीमती है, अब वक्त कीमती है। जो वक्त खो चुके हो अब उसकी फ़िक्र छोड़ो, जो टाइम गुजर गया दफ़ा करो उसे। जो वक्त खो चुके हो अब उसकी फ़िक्र छोड़ो, दिल यास से ना बांधो, उम्मीद को ना तोड़ो। अफसोस में ना जाओ, ठीक है, उम्मीद को ना छोड़ो। जो वक्त खो चुके हो अब उसकी फ़िक्र छोड़ो, दिल यास से ना बांधो, उम्मीद को ना तोड़ो। लाओ किताब उठाओ, मेहनत से मुँह ना मोड़ो, अब वक्त कीमती है, अब वक्त कीमती है। एंड यू हैव डिसाइडेड, यू एंड मी ऑलरेडी हैव डिसाइडेड कि जी 3 से 5 बजे तक हमने पढ़ना है, ठीक है ना जी। तो वो मतलब अब समझ आ रही है आपको कि जी वक्त जो है ना वो बहुत कीमती है।
تو میرا خیال ہے یہ اس پوئم سے تھوڑا بہت آپ کو لمبی نہیں ہے نظم تو آپ پہ زیادہ یہ پریشر بھی نہیں ہوگا، تو بس اس کا یہ آپ کو میرا خیال یاد رہے گا فارمیٹ کہ وقت جو ہے وہ قیمتی ہے۔ تو ایک اب چلتے چلتے ایک اور مجھے بڑی اچھی لگی ہے نظم، تو چلے میں وہ آپ کو سناتا ہوں، وہ بھی آپ ہی کے مطلب کی نظم ہے۔ اس کا عنوان ہے جی طالب علم کی تمنا۔ دس از واٹ اے پیرنٹ شوڈ لک ان ٹو ہز سن، اور جو بھی بچہ ہے بیٹی یا بیٹا کہ جی وہ کیسا ہونا چاہیے۔ تو یہ ذرا پریمیٹیو ہے، پرانی نظم ہے، لیکن آپ کو اور مجھے دونوں کو اچھی لگے گی۔ یہ ہے جی، اس کا عنوان ہے طالب علم کی تمنا۔ تمنا ہے یہی دل میں کہ نیکوکار بن جاؤں، یہ طالب علم خود تمنا کر رہا ہے۔ تمنا ہے یہی دل میں کہ نیکوکار بن جاؤں، سعادت مند بن جاؤں، میں برخوردار بن جاؤں، جہاں تک ہو سکے مجھ سے کروں ماں باپ کی خدمت، بزرگوں کا رہوں تابع، کروں استاد کی عزت، کبائے عقل و دانش سے نہ ہرگز میں رہوں آری، تلاش علم میں یارب بسر ہو زندگی ساری، بسر ہو اس طریقے سے الہی زندگی میری، نہ پاس آئے کبھی مطلب پرستی، کینہ خود بینی، کوئی بھوکا اگر دیکھوں تو اسے کھانا کھلاؤں میں، کوئی پیاسا جو آ جائے نظر پانی پلاؤں میں، کسی کے پاؤں میں کانٹا چبھے فوراً نکالوں میں، گرے کمزور اگر کوئی اسے فوراً اٹھا لوں میں، کہیں سے کوئی آ نکلے اگر بے خانماں ہو کر تو سر آنکھوں پہ میں اس کو بٹھاؤں میزباں ہو کر، کروں دنیا میں خضر راہ بن کر رہنمائی میں، غرض جب تک ہے دم میں دم کروں، غرض جب تک ہے دم میں دم کروں ہر دم بھلائی میں، کسی کے زخم پر مرہم لگا کر مجھ کو راحت ہو، میں آؤں کام غیروں کے جہاں تک مجھ میں طاقت ہو، غریبوں کی مدد کرنا الہی میری عادت ہو، یہی ایمان ہو میرا یہی میری عبادت ہو، بناؤں دوست دشمن کو عطا ایسی لیاقت ہو، سما جاؤں ہر ایک دل میں عطا ایسی شرافت ہو، وطن کی خاک بہتر ہو مجھے ملک سلماں سے، ہو پاکستان کا خار اچھا گل و سنبل سے ریحاں سے، نہ دکھ پہنچے کسی کو مجھ سے انسان ہو کے ہو ہیواں، کہ آخر وہ بھی جان رکھتا ہے ہیواں ہو کے ہو انسان، بہت نادان و غافل ہیں جو چیونٹی کو مسلتے ہیں، حقیر اس کو سمجھ کر روندتے ہیں اور کچلتے ہیں، وہ کیا جانے یہ دنیا چند روزہ ایک تماشا ہے، خدا کے سامنے بھی آخر ایک دن پیش ہونا ہے، عطا کردہ طبیعت جو سراسر رحم و شفقت ہو، برا جو ظلم کو سمجھے جسے سختی سے نفرت ہو، کبھی لغزش نہ آئے پائے استقلال میں میرے، نہ ڈھونڈوں آسرا ہرگز مصیبت میں سوا تیرے، نہ بھولے سے شکایت لب پہ آئے میں رہوں صابر، رہوں ہر حال میں راضی رہوں ہر رنگ میں شاکر، نہ پرواہ ہو مجھے غم کی نہ کچھ سمجھوں مصیبت کو، زمانہ چھوڑ دے مجھ کو نہ میں چھوڑوں حقیقت کو، زمیں بدلے زماں بدلے نہ میں بدلوں صداقت سے، نہ ہرگز عدل چھوڑوں اور نہ منہ پھیروں شرافت سے، نہ الفت سے مجنوں کی نہ ادا کی عداوت سے، نہ دھمکی سے نہ ہیبت سے، نہ لالچ سے نہ رشوت سے، دعا ہے عمر بھر تیری عبادت کام ہو میرا، دم آخر بھی یا اللہ لب پہ نام ہو تیرا، گزاروں وقت پیری کو بھی دنیا میں جواں بن کر، پچھاڑوں نفس سرکش کو ہمیشہ پہلوان بن کر، خزاں بھی موسم گل کی طرح مقبل گزاروں میں، مصیبت میں بلا میں رنج میں ہمت نہ ہاروں میں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ دوبارہ پڑھ لینا، پڑھ لوں گا۔ اتنی نصیحتیں ہیں، ٹھیک ہے نا، اس کو وہ لیکچر بھی نہیں سمجھنا، ٹھیک ہے نا، اور اس کو پڑھنا مزے سے۔ تو یہ جی آج کی نظمیں تھیں معاذ اکبر کے ساتھ، وکیل صاحب کے ساتھ۔ تو یہ میرا تو بیٹا ہی ہے ظاہر، میں نے تو نصیحتیں کرنی ہے، اور اس کے بہانے میں نے جتنے بچے مجھے دیکھ رہے ہیں سب کو نصیحت کی ہے۔ آپ نے مزے سے پوئم سنی، بڑی پرانی پوئمس تھیں، اس سے ہم نے دلدار صاحب کو بھی یاد کیا جو اتنے بڑے شاعر تھے، اور مجھے امید ہے کہ وہ جنت میں بیٹھے، آج بھی نظمیں پڑھ رہے ہوں گے، دوسرے ادیبوں کو اکٹھا کر کے، اللہ ان کی مغفرت کرے۔ اور آپ کے لیے پھر ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل احمد عدنان سٹوریز جو بچوں کے ادب پہ ہے، اس کو پلیز اس کا وہ بیل آئیکن آئٹم اسے دبائیں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔